शाबानुल मुअज़्ज़म में एक अजीब और गरीब वजीफ़ा, कुछ रकात नफल नमाज पढ़ लीजिए और उसके साथ सूरह इखलास और कुछ कलमात पढ़ लीजिए। इंशाअल्लाह ताला जो सारी उम्र में न मिल सका आज वो इस शाबानुल मुअज़्ज़म में मिलेगा। वो सब कुछ जो सारी उम्र आप कोशिश करके करके कुछ हासिल नहीं कर सके, आज शाबानुल मुअज़्ज़म में ज़रूर हासिल कर सकोगे। वो सब कुछ जो सारी उम्र आप रो रो कर अपनी रब से और हर किसी से मांग कर दौलत पैसे रिज़्क मांगते हैं, इंशाअल्लाह ताला आज वो सब कुछ शाबानुल मुअज़्ज़म के महीने में मिलने वाले हैं। प्यारे भाई और बहनों, हाथ जोड़ता हूँ, खुदारा इसी वजीफ़े को मिस ना करे। खुदारा इस प्यारे से वजीफ़े और आसान वजीफ़े को पूरा देखकर तरीक़ेकार याद करना है। तो प्यारे दोस्तों, भाइयों और बहनों, अगर आप लोग चाहते हैं कि मुझे पैसे मिल जाए, दुआ कबूल हो जाए, हर काम गारंटी के साथ हो जाए, तो इसी वजीफ़े को आखिर तक ज़रूर देखकर तरीक़ेकार याद करें और उसके बाद वजीफ़े पे अमल करें। तो मैं चलकर शुरू करता हूँ कि आप लोग को वजीफ़ा और तरीक़ेकार बता दूँ, लेकिन प्यारे भाइयों और बहनों, आप लोगों को मेरा रिक्वेस्ट है, पहले वजीफ़ा पूरा देखकर तरीक़ेकार याद करना है। सब कुछ मैं इस पेज पर आप लोगों को लिख देता हूँ, आखिर में इस पेज को देखें और जो कुछ बताया जाए उस पे अमल करें। इंशाअल्लाह ताला काम गारंटी के साथ होगा। मैं जल्दी जल्दी इसीलिए बता रहा हूँ ताकि आप लोगों का वक्त भी ज़ाया ना हो जाए। और अक्सर भाई बहन ये भी कहते हैं कि शाह साहब थोड़ा जल्दी जल्दी बता दीजिए। शुरू करता हूँ, आप लोग इस पेज को गौर से देखें, अगर कोई लफ्ज़ सुनने में समझ ना आए तो देखें कि मैंने क्या लिखा है, अगर लिखने में कोई लफ्ज़ समझ ना आए तो सुने कि मैं क्या कहता हूँ। ठीक है, आप लोगों ने सबसे पहली मैं यहाँ लिख देता हूँ, वजीफ़ा और मुकम्मल तरीक़ा कार। यहाँ मैंने लिख दिया वजीफ़ा और मुकम्मल तरीक़ेकार। दोस्तों, अगर आप लोग हमारी वज़ाइफ़ अकेडमी ऑफिशियल इसी चैनल पर नए हों और अभी तक हमारे इस चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ इसी तरह वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे, वीडियो भी लाइक कर दे, बेल आइकन को भी दबाइए, बिल्कुल फ्री है। प्यारे भाइयों और बहनों, आप लोगों का 1 रुपया भी नहीं लगता, यकीन मानो बिल्कुल फ्री है। बस हमारा तसल्ली हो जाएगा कितने लोग हमारे वजीफ़ों से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। सबसे पहली नंबर बात, आप लोगों ने शाबानुल मुअज़्ज़म के महीने में ये वजीफ़ा करना है और शाबानुल मुअज़्ज़म की फ़ज़ीलत और बरक़ात से तो आप लोग माशाअल्लाह ख़बर होंगे। अगर फिर भी कोई मालूमात नहीं है तो बहुत सारे वीडियोस अपलोड हो रही हैं। शाबानुल मुअज़्ज़म एक ऐसा रात और महीना है कि अल्लाह ताला इसमें अपने बंदों को रिज़्क और जो सब कुछ आने वाले साल में होते हैं वो शब बारात में अता फ़रमा देते हैं। और शाबानुल मुअज़्ज़म ये भी बहुत बरकत और रहमतों का महीना है, अल्लाह ताला इसमें अपने बंदों के दुआएं कबूल फरमा देते हैं। तो आप लोगों ने शाबानुल मुअज़्ज़म के महीने में अपने रब से गुनाहों की बख्शिश मांगना है, अपने रब से गड़गड़ाकर दुआएं मांगना है। यकीन मानो, यकीन मानो ये मौका साल में सिर्फ एक मरतबा मिलता है। अगर आप लोग गारंटी के साथ इसी वजीफ़े को आज करेंगे तो कल मुझे भी दुआएं देंगे कि शाह साहब आपने ये वजीफ़ा पहले क्यों नहीं बताया। तो आप लोगों ने इन बातों को गौर से सुनना, देख कर अमल करना है। दूसरी नंबर बात दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हैं ना, प्यारे भाइयों और बहनों, अगर आप लोग चाहते हैं कि मुझे मेरा ये वजीफ़ा काम हो जाए और काम करे, तो आप लोग 100% यकीन रखें। इसमें ये शर्त है कि अपना यकीन पक्का रखना है। देखिए, यूट्यूब पर हज़ारों वजीफ़े और वीडियो अपलोड हो रही, किसी ने थंबनेल पे लिखा है ये होगा, किसी ने थंबनेल पे लिखा है ये होगा, वो होगा, ये होगा, सारे लोग यही कहते, किसी ने थंबनेल पे लिखा ये। तो जो सही और रियल वज़ाइफ अपलोड कर रही है उन पे भी लोग यकीन नहीं करते। यकीन मानो, उन पे भी लोग यकीन नहीं करते। जिस तरह मैं ये वजीफ़ा पहले, इस पे पहले ट्राई की जाती है, इस पे चिल्ले लगाते होते, ऐसा नहीं है कि यहाँ वजीफ़ा बना और यहाँ आप लोगों के सामने रख देते। इस पे पहले कोशिशें करती हैं, मेहनतें की जाती हैं। ऐसे वजीफ़े नहीं कि यहाँ बनाकर यहाँ आप लोगों को सामने रख देते हैं। यकीन मानो, तो आप लोग ऐसी नीयत करें। तो अक्सर लोग क्या करते हैं, यूट्यूब पर हज़ारों वीडियो देख कर वो तक जाते हैं। तो जब ये वीडियो भी सामने आ जाते हैं, लोग कहते हैं कि चलो यार मैंने बहुत सारी वजीफ़े कर ली, इस पे भी ट्राई करते हैं। खुदारा ऐसी नीयत रखे, ऐसी नीयत रखे कि ये जो वजीफ़ा मैं कर रहा हूँ
ٹرائی کی نیت سے نہیں کرنا ہے، میرے بات سمجھ رہے ہوں، ٹرائی کی نیت سے بالکل نہیں کرنا ہے۔ ایسی نیت کرے کہ مولا کریم یہ وظیفہ میں تیرے رضا کے لیے کر رہا ہوں، تو مجھ سے راضی ہو جا، اور انشاءاللہ یہ وظیفہ میں ختم ہونے سے پہلے جس مقصد حاجت کے لیے پڑھوں گے کام ہوگا۔ تو آپ لوگ یقین مضبوط رکھیں، دیکھیں قرآن کی ایک ایک لفظ میں، ایک ایک حرکت میں، ایک زبر زیر میں اللہ تعالیٰ نے ایسی طاقتیں رکھی کہ وہ دنیا کی کسی بھی چیز میں نہیں ہے، یقین مانو۔ لیکن ہمارے مسلمانوں کا یقین اور ایمان کمزور ہو گیا ہے، ہمارے مسلمانوں کا عقیدہ کمزور ہو گیا ہے، یقین ختم ہو گیا۔ یقین مانو پیارے بھائیوں اور بہنوں، میں درخواست کرتا ہوں کہ آپ لوگ اسی وظیفے کو آج لازمی یقین کے ساتھ کر لیں، کام گارنٹی کے ساتھ ہوگا۔ تو اس بات کو لازمی یاد رکھیں۔ تیسری نمبر بات، مایوس نہیں ہونا ہے۔ ہمارے پیارے بھائی اور بہنیں کیا کرتے ہیں، دیکھیں میں نے بتایا کہ آج رات یہ وظیفہ کر لے، صبح یہ ہوگا۔ کل رات آپ نے وظیفہ کر لی، صبح اٹھ کر دیکھی تو کچھ نہ ہو، کہیں گالی بھی دیتے ہیں، کہتے کچھ اور، بس کہتے جائے جو بھی آپ کے منہ پہ آئے تو کہو۔ آپ یہ مایوسی پیچھے رکھے، دنیا میں کوئی ایسا کام نہیں، خدا کے بندو، دنیا میں کوئی ایسا کام نہیں جو ہو نہیں سکتا۔ آج سب کچھ ہوتا ہے، مگر ہمارے مایوسی، آپ اپنی مایوسی کو چھوڑ لیں۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے کمزور پیدا کیا ہے، شاید آپ کی کسی اور بھی چیز میں کمی آ سکتی ہے، تو آپ لوگ ایسی نیت کریں کہ کل وظیفہ کیا کام نہ ہوا، دوسرے دن پھر کر لے، تیسری دن پھر کر لے، چوتھی دن پھر کر لے، اسی طرح ٹرائی کر کے ایک ہفتے تک کرے، یقین مانو گارنٹی کے ساتھ کام ہوگا۔ میری بات سمجھ آ رہی ہے خدا کے بندو؟ ان باتوں پر عمل کر کے ایک مرتبہ صرف وظیفہ کر لے، ایک، دنیا بدل جائے گی۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، یقین مانو۔ تو آپ لوگ ان باتوں کو لازمی ٹرائی کریں۔ چوتھی نمبر بات، آپ لوگوں نے سورہ اخلاص، دیکھیں سورہ اخلاص ایک ایسی صورت ہے کہ وہ جو بندہ 3 بار سورہ اخلاص پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو پورے قرآن کریم پڑھنے کے ثواب عطا فرماتے تھے۔ سبحان اللہ، کمال کی بات ہے۔ اور ایک مرتبہ جب قرآن کریم ختم ہو جائے تو اس کے اختتام پہ حدیث مبارک میں آتے ہیں کہ اس کی وضاحت یہ ہے، علماء بھی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے ایک ختم پر دعائیں قبول فرما دیتے ہیں۔ تو اگر آپ نے سورہ اخلاص پڑھ لی، گویا آپ نے ختم قرآن کر لیا، اور آپ نے ختم قرآن کر لی تو آپ کی دعائیں قبول ہوں گی۔ یقین مانو، ایسے وظیفے آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیتا ہوں، لیکن ہمارے پیارے بھائی اور بہنوں کے یقین ختم ہو گیا ہے، یقین مانو۔ تو آپ لوگ سورہ اخلاص کو اس وظیفے میں آپ لوگوں نے 41 بار پڑھنا ہے۔ چھٹی نمبر بعد 2 رکعت نفل نماز عشاء کے وقت پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے بعد درود پاک بھی لازمی پڑھ لیا کرے، کیونکہ درود پاک اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرتا ہے۔ تو اگر آپ نے وظیفے کے اول اور آخر میں درود پاک پڑھ لی تو اس کے صدقے اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول فرما دے گا، یقین مانو۔ تو آپ لوگوں نے درود پاک اول اور آخر 11 بار پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ لوگوں نے اپنی رب سے گناہوں کی بخشش مانگ کر، گڑ گڑا کر اپنے رب سے عجز و انکساری میں دعا مانگنا ہے، 3 بار دعا کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگر جو بھی بندہ اسی طریقے سے یہ وظیفہ کرے گا، کروڑ پتی بھی بن جائے گا، دعائیں بھی قبول ہوئی، حاجاتیں بھی پوری ہوگی۔ کوئی اور بھی مسئلہ ہو تو نیچے دیے ہوئے نمبر پہ رابطہ کریں، اور ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو پلیز سبسکرائب کریں۔